अस्सलाम वालेकुम। आपको इंशा टीवी में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम लाए हैं आपके लिए बहुत ही दिलचस्प और अहम मालूमात। हाँ जी, हम आपके साथ शेयर करेंगे सीरत अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कुछ अहम मालूमात। तो आइए आपको आगाह करते हैं सबसे पहले उनके इब्तिदाई हालात के बारे में। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहिब जिला अटक के एक गांव नगा कला में एक जमींदार घराने में 22 नवंबर 1966 को पैदा हुए। आपके वालिद का नाम लाल खान है। आपका एक भाई और 4 बहनें हैं। आपके भाई का नाम अमीर हुसैन है। आपके वालिद का इंतकाल 2008 में हुआ और वालिदा का 2010 में इंतकाल हुआ। तालीमी सफर। आपने स्कूल में सिर्फ 4 जमातें पढ़ी थी और 8 साल की उम्र में जिला जेलम की तरफ तलबे इल्मे दीन के लिए रख्त सफर बांधा और मदरसा जामिया गौसिया इशातुल अलूम में कारी गुलाम यासीन साहिब से हिफ्ज़े कुरान शुरू किया। आपने 4 साल के अरसे में हिफ्ज़े कुरान मुकम्मल किया। इस वक्त आपकी उम्र 12 साल थी। फिर आपने जिला गुजरात के कस्बी दीना में 2 साल किरात कोर्स किया। 14 साल की उम्र में लाहौर तालीम के लिए तशरीफ लाए। 1988 को आपने दौराए हदीस शरीफ मुकम्मल फरमाया। आप अरबी के साथ साथ फारसी पर भी अबूर रखते थे। आपने पहली मुलाजमत 1993 में महकमा उकाफ पंजाब में की और दाता दरबार के करीब पीर मक्की मस्जिद में खुतबा दिया करते थे। फिर हत्मे नबूवत और नामूसे रसालत तहरीक चलाने की वजह से आपने नौकरी छोड़ दी और यतीमखाना रोड लाहौर के करीब वाक़े मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन में खताबत करते रहे और सारी जिंदगी मुशाहिरा सिर्फ 15,000 लेते रहे। रिश्ता अज़दवाज। आपकी शादी अपनी चचाजाद बहन से हुई और अल्लाह ताला ने आपको 2 बेटों और 4 बेटियों से नवाजा। आपके बड़े साहबजादे का नाम हाफिज साद हुसैन रिजवी है और छोटे साहबजादे का नाम हाफिज अंस हुसैन रिजवी है। आपके दोनों बेटों ने दरसे नज़ामी आलम कोर्स किया हुआ है और हाफिज़े कुरान भी है, माशा अल्लाह। इकबाल से इश्क की वजह। आप फरमाते हैं कि दौरान तालीम दरसी कुतुब के अलावा जिन कुतुब का मुतालिया करता था इनमें डॉक्टर इकबाल का फारसी मजमुआ कलाम सरे फहरिस्त था। 1988 में कुलियात इकबाल खरीद ली थी आपने और आपने नौउम्री में ही इस कलंदर शायर के अफकार का मुतालिया शुरू कर दिया। आप फरमाते हैं कि गोया इकबाल की रूह ने मुझे अपनी तरफ खींच लिया है। इकबाल के कलाम के बाद अल्लामा इकबाल के शायरी के उस्ताद मौलाना रोम अलैहि रहमा को पढ़ा और इनके बेशतर कलाम को अज़बर याद कर लिया था। आप फरमाते हैं कि मुझे इकबाल, मौलाना रोम और आला हजरत फाजल बरेलवी की शायरी ने बहुत ज़्यादा मुतासिर किया और ये हजरात इश्क रसूल के वो जाम पिलाते हैं जिन्हें पीने के बाद किसी चीज़ की हाजत नहीं रहती। उर्दू शुआरा में अकबर आला आबादी की शायरी आपको बहुत ज़्यादा पसंद थी। आपको मुताले का जनून रहता था। आप सफ़रनामे बहुत ज़्यादा पढ़ते थे। आपने हकीम मोहम्मद सईद और मुफ्ती अहमद यार खान नईमी के तमाम सफ़रनामे पढ़ डाले। तारीख़ इस्लाम का मुतालिया आपकी अव्वलीन तरजीह थी और तमाम मुस्लिम सिपा सलार की सीरत का मुतालिया करते रहते। आप फरमाते हैं इस्लाम की तमाम सिपा सलार अपनी मिसाल आप हैं, लेकिन हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मुझे बहुत ज़्यादा मुतासिर किया है और आपके मज़ार पर हाज़री देना एक दरीना ख्वाहिश थी जो कि पूरी हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। तहरीके लब्बैक या रसूल अल्लाह का आगाज़।
آپ اپنی زندگی معمول کے مطابق گزار رہے تھے کہ غازی ممتاز حسین قادری نے جب گستاخ رسول سلیمان تاثیر کو واصل جہنم کیا اور پھر غازی صاحب کو گرفتار کیا گیا اور ان کو پھانسی دے دی گئی، اس واقعے نے آپ کی زندگی میں انقلاب برپا کر دیا۔ پھر جب ختم نبوت قانون میں تبدیلی کرنے کی کوشش کی گئی تو ملک گیر احتجاج ہوا اور فیض آباد میں بھرپور احتجاج کیا گیا، جس کی وجہ سے اس تحریک کو بہت مقبولیت ملی اور 2018 میں 26 لاکھ کے قریب ووٹ حاصل کیے۔ اتنے کم عرصے میں پاکستان کی 5ویں بڑی تحریک بن گئی۔ اس تحریک کا اسلامی مقصد اسلامی نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نفاذ رہا ہے اور علامہ خادم حسین رضوی صاحب آخری دم تک اسی نظام کے نفاذ کے لیے لڑتے رہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ مجھے عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ماں کی گود سے ملا ہے۔ میری والدہ اٹھتے بیٹھتے ہر بات میں بس یہی کہا کرتی تھی، میں صدقے یا رسول اللہ، اور یہ جملہ میری روح و بدن میں بس گیا۔ علامہ اقبال بھی ایک فارسی شعر میں کہتے ہیں جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، یہ جو عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے ملا ہے، میری ماں کی گود اور ندا سے ملا ہے۔ آپ فرماتے ہیں جب غازی ممتاز حسین قادری کی تحریک چلائی ہوئی تھی اور اس کی پاداش میں لکھپت جیل میں مجھے ڈال دیا تھا تو اسی دوران غازی صاحب کا خط آیا تھا اور اسی خط کو میں اپنی بخشش کا بہانہ سمجھتا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں علامہ اقبال کا یہ فرمان، انسان دلیر اسی وقت ہوتا ہے جب سینے میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو۔ یہی جملہ میری زندگی کی اصل ہے۔ آپ فرماتے ہیں میں ساری زندگی مدینے نہیں گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ میں آقا نامدار مدینہ کے تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ آپ کی ناموس پہ حملے ہوتے رہے اور میں سب کچھ چھوڑ کر ادھر آ گیا۔ علامہ خادم حسین رضوی صاحب وہ واحد شخصیت ہیں جنہوں نے اس زمانے میں امت مسلمہ کو ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہرا دینے کے لیے بیدار کیا اور بچہ بچہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مر مٹنے کے لیے تیار ہو گیا۔ آپ ہمیشہ ناموس رسالت پر پہرا دیتے رہے اور اپنی زندگی اسی مشن پہ لگا دی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ حوصلہ اور جرات دی تھی کہ ملت کفر بھی آپ کی للکار سے لڑکھڑاتی تھی اور ہمیشہ کفر آپ کی شخصیت سے خوف زدہ رہا۔ آپ کو ناموس رسالت پر پہرا دینے کی پاداش میں کئی بار جیل جانا پڑا اور سخت سے سخت عقوبتوں سے گزرنا پڑا، لیکن آپ ہمیشہ استقامت کے پہاڑ بن کر ڈٹے رہے۔ علماء کا دنیا سے جانا لوگوں کی ہلاکت کی علامت ہے۔ الوداع امیر المجاہدین۔ بالآخر امام عزیمت 19 نومبر 2020 رات 8:46 پر ہمیشہ کے لیے داغے مفارقت دے گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سلام عقیدت ببارگاہ خادم حسین رضوی۔ گرچہ معذور تھا پھر بھی لڑتا رہا، بابا آدم کی ہمت پہ لاکھوں سلام، جو کہ میدان میں ڈٹ کے ٹھہرا رہا، ایسی مضبوط طاقت پہ لاکھوں سلام، سخت سردی میں جو پہرا دیتا رہا، ایسے عالم کی عظمت پہ لاکھوں سلام، کفر کی دنیا جن سے لرزتی رہی، شیر حق کی شجاعت پہ لاکھوں سلام، جن کے چہرے سے باطل ہی ڈرتا رہا، ان کی نورانی صورت پہ لاکھوں سلام۔ عشق سرکار کا وہ پلاتے رہے، عشق سرکار کا وہ پلاتے رہے، ساقی جام الفت پہ لاکھوں سلام، جن کی آواز سے کفر سہما رہا، جن کی آواز سے کفر سہما رہا،
ان کی ایسی جلالت پہ لاکھوں سلام، جس نے ختم نبوت پہ پہرا دیا، شمشیر اہل سنت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔